अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अंदर की खबर के साथ में हूं आपकी मेज़बान अनम नकवी। जैसा कि आजकल आपको पता है सियासी गहमा गहमी चल रही है, दोनों तरफ अपोजिशन में भी, अपोजिशन तो खैर वो नहीं है लेकिन फिर भी हुकूमती इदारों में, हुकूमत में भी अपोजिशन चल रही है, सियासी गहमा गहमी है। नवाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो से मुलाकात की है, इत्तेफाक राय से चलने का फैसला हुआ है। बिलावल भुट्टो का कहना था कि इदारों का किरदार जो है मुतनाज़ा से आईनी बनाने की कोशिश होगी। इमरान खान के खिलाफ साजिश जो बैरूनी नहीं बल्कि जमहूरी थी, और वो व्हाइट हाउस से नहीं बल्कि बिलावल हाउस में हुई थी। नवाज शरीफ ने इमरान खान के कौन से एटमी धमाके किए हैं जो उनके खिलाफ साजिश हो, ऐसा कहना था नवाज शरीफ का। गंभीर मसाइल के लिए सर जोड़ कर बैठना होगा, पाकिस्तान को जो नुकसान हुआ उसको ठीक करेंगे और मिलकर काम करेंगे। तो दूसरी तरफ कल होने वाला लाहौर में जलसा, इमरान खान का बहुत बड़ा जलसा था, बहुत बड़े पैमाने पर। उन्होंने कहा कि जिससे गलती हो गई है अब एक ही हल है कि इलेक्शन करवाओ, और मीर जाफरों ने चोरों को मुसल्लत कर दिया है। और उन्होंने मजीद कहा कि आज़ाद खारजा पॉलिसी की हकीकी तहरीक अब शुरू हो गई है। मीर जाफर ने भुट्टो को फांसी दी, मुशर्रफ ने कई कॉम्प्रोमाइज़ किए, इलेक्शन कमीशन हमेशा हमारे मुखालिफ रहा। इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट पर भी तनकीद कर दी। इस्लामाबाद के लिए कॉल करूंगा, उन्होंने कहा जल्द ही तैयार रहना, और पार्टी तो अब शुरू होगी, उनका ये कहना था। तो इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं साकिब सलीम कुरैशी, और इसके साथ ही मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं आप मुदस्सर हुसैन राजपूत साहब। सबसे पहले अपने मेहमानों को खुश आमदीद कहेंगे और सर साकिब की तरफ बढ़ेंगे और उनसे पूछेंगे कि बताएं कि कल जो है तक एक दूसरे के मुखालिफ थे, एक दूसरे को सड़कों पर खींच रहे थे और अदालतों में लेके जा रहे थे, तो अब एक सूबा नहीं, शहर नहीं, बल्कि दूसरे मुल्क में बैठकर मिलकर बातें कर रहे हैं। तो ये क्या गठजोड़ हो रहा है, क्या लगता है आपको? बहुत शुक्रिया आलम, और क्योंकि आपने पूरे बयानिया में ही सारी बात का समराइज कर दिया है, और क्योंकि आपका सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अब शहर नहीं, सूबा नहीं, मुल्क बदर होकर मुलाकातें हो रही हैं। यानी कि एक साबिक वजीर आजम, एक साबिक सदर पार्टी का, एक बड़ा अहम ओहदे पे फाइज रहने वाला, बड़ी जमात का बड़ा सरबराह नवाज शरीफ, जो जमानत पर जो इलाज करवाने के लिए मुल्क से बाहर गया, उसके पीछे बिलावल भुट्टो जरदारी, जो अपने आप को भुट्टो की नस्ल से जोड़ते हैं, वो साहब मुल्क से बाहर चले गए। तो बड़ी अजीब सी कैफियत लगती है कि मुल्क में सियासी बहरान पैदा हुआ है, गुर्बत बेरोजगारी पाकिस्तान में है, मुज़ाकरात मुल्क से बाहर हो रहे हैं, फिर कहते हैं कि साजिश नहीं हो रही, मदाखलत नहीं हो रही, मुल्क के अंदरूनी जमहूरी मामलात की वजह से हुकूमत गई है। ये अंधों को भी नजर आ रहा है, बेवकूफों को भी नजर आ रहा है, इस कौम को नजर आ रहा है। ये सोशल मीडिया का दौर है, डिजिटल मीडिया का दौर है। अब अगर आप छुप के कहीं मिलते भी हैं, वजाहत सामने आती है। जो तस्वीर हमारे साथ फेसबुक पे वायरल हो रही है सोशल मीडिया के ऊपर, उसमें नजर आ रहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दरवाजे पे खड़े हैं और बड़े अदब के साथ सर झुका के पहले आइए, पहले आप के चक्कर में ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं और होटल के रूम में दाखिल होने की कोशिश की जा रही है। वो यार किसको बेवकूफ बना रहे हैं आप लोग? नवाज शरीफ साहब, जैसे आपने कहा, ये वही लोग हैं जिनकी तकरीर उठा के देख लें 2014 से पहले की, जब इंतखाबी मुहिम के दरमियान और उससे पहले एक दूसरे के खिलाफ मुकदमात बनाए गए थे, एक दूसरे को जेलों में डालने की बातें की गई थी, और आज ये सारे इकट्ठे होके हुकूमत को, इमरान खान को जो नुकसान इन्होंने पहुंचाया है, ये नुकसान ऐसा है कि जिसको पूरा होते हुए भी बड़ा वक्त लगेगा। सही। मुदस्सर हुसैन राजपूत हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनसे पूछ लेते हैं कि सर क्या कहेंगे, मुत्तहिदा हुकूमत कह रही है कि साजिश है, ना ही मुदाखलत है, तो उनकी कारकर्दगी जो है इमरान खान की उनको लेके गई है, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि वाकई उनकी कारकर्दगी इतनी खराब हो चुकी थी कि उनको जाना पड़ा, या फिर वाकई साजिश और मुदाखलत हुई है? जी सर। साकिब साहब ने जैसे भी जिक्र किया, सारे सूरत जो मियां नवाज शरीफ के साथ बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात, पहले तो उस चीज को थोड़ा सा क्लियर कर दूं और खबर भी दे दें आपके प्रोग्राम में कि ये मुलाकात हलफ बर्दारी जब दूसरे वज़रा की हुई थी, तो बिलावल भुट्टो ने ख्वाहिश जाहिर की थी कि मैं पहले नवाज शरीफ साहब से मुलाकात करूंगा और उसके बाद तय करूंगा कि वफाकी वजीर खारजा के तौर पर, वजीर खारजा के तौर पर हलफ उठाऊं या ना उठाऊं। तो इसके पीछे खबर ये है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। खबर ये है कि पीपल्स पार्टी ने अंदरूनी तौर पे ये तय कर लिया है कि ईद के बाद वो जो वजारतों में शमूलियत इख्तियार की है, उनसे वो इस्तीफा देने वाली है। सही। और ये इसके पीछे कोई नाराजगी नहीं है, ये मैं आपको क्लियर कर दूं। इसके पीछे पीपल्स पार्टी की एक दूर अंदेश स्ट्रेटेजी है, और उनकी स्ट्रेटेजी ये है कि हम सपोर्ट करेंगे, हम इत्तेहादी कहलाएंगे, लेकिन हम पार्ट ऑफ गवर्नमेंट नहीं होंगे। ये असली फैसला हुआ है, और ये जो मुलाकात का तसल्सल था, ये उसकी एक कड़ी थी। और नवाज शरीफ साहब ने जो जराये के मुताबिक जो हमें पता चल रही है कि वो इस चीज पे फोर्स कर रहे थे कि आप हमारा पार्ट पे रहें तो हमारी जदोजहद आगे तवील चलेगी। अगर आप हमारे पार्ट में नहीं रहेंगे, मिनिस्ट्रीज काबीना से हट जाएंगे, तो हमारी जदोजहद में बड़ा दरार सा पैदा हो जाएगा।
لیکن اس ساری صورتحال پہ بلاول بھٹو نے جو ذرائع کہنا ہے کہ نواز شریف کو یہ بریفنگ دی کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ فل فلیج اپنا کریڈٹ لیں، فل فلیج اپنا کام کریں، اصلاحات کے معاملے پہ ہم جو انتخابی اصلاحات ہوں گے اس پہ بھی ہم آپ کے ساتھ رہیں گے اور سپورٹ کریں گے۔ یہ تو ہے عید کے بعد کا فارمولا، اور اس کے پس منظر جو ملاقات جو ذرائع کے مطابق جو ہمیں پتہ چلی ہے یہ اس کی کہانی ہے، اور ہو سکتا ہے یہ عید کے بعد صورتحال اور واضح ہو جائے، کیونکہ یہ پیپلز پارٹی کے جو اکثر قیادت کا یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے اسٹیٹمنٹ شو بھی ہو رہی ہیں اور ذرائع سے یہ باتیں آ رہی ہیں کہ ان کا یہی ارادہ ہے کہ عید کے بعد ہم پارٹ نہ رہیں ایز اے کیبنٹ جاب۔ باقی رہی سازش کی بات، باقی رہی بات عمران خان کی کارکردگی کی، یہ تو ڈکی چپی بات ہے نہیں۔ ثاقب صاحب بے شک جتنا بھی سپورٹ کرے وہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ان کی کارکردگی صفر تھی، اور ان کی کارکردگی کے صفر ہونے کا فائدہ براہ راست اپوزیشن لیا۔ ان کی کارکردگی اچھی ہوتی، بے شک بیانیہ کچھ بھی ہوتا، اپوزیشن نے کبھی بھی آ نہیں سکتا تھا، اپوزیشن کو ہمیشہ منہ کی کھانی پڑنی تھی، پھر ان کا بیانیہ اسی لیے پاورفل ہو گیا کہ دوسرے ایک جانب عمران خان نے اپنے وعدے پورے نہیں کیے، ایک جانب عمران خان نے مہنگائی کی، ایک جانب عمران خان گورنمنٹ نے بے روزگاری پلائی، تو اس لیے وہ اس کی ناکامی کا سبب بنا۔ اب سمجھتے کیا ہے، اب سوال یہ ہے کہ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو سپورٹ ڈائٹ ورکر ہے وہ کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں گے یقینی طور پہ، لیکن وہ جنون رہا ہے، وہ چیز رہی ہے۔ اب یہ ثاقب صاحب یقیناً یہاں ان کا دل کر رہا ہوگا، کہتے ہیں کہ کراچی کا جلسہ دیکھو ذرا، لاہور کا جلسہ دیکھو، تو وہ یقیناً دیکھیں، تو ایسی بات نہیں ہے۔ لوگوں میں اب یہ چیز سوچے کہ عمران خان نے ابھی ریسنٹلی چوٹ کھائی ہے نا عوام نے، کہ مہنگائی، بے روزگاری، ملک میں معیشت تباہ، گھر ٹوٹے، یہ ساری چیزیں بھی چوٹ کھائی ہے، کوئی زیادہ پرانا نہیں ہے۔ ہاں عمران خان کا بینیفٹ ہوگا کہ کچھ 6 مہینے سال لگ جائیں گے، لوگوں پرانے عمران خان کی جو چوٹیں لگی ہوئی ہیں عوام کے اوپر وہ بھول جائیں گے، پھر شاید ان کو فرنٹ پہ لے کے آئے۔ ابھی عمران خان کو میرا جان خیال ہے ان کے سیاسی ماہر ان کو اچھا مشورہ نہیں دے رہے، ان کو چاہیے کہ ابھی 6 مہینے صرف اپنے الیکشن کیمپین کے جلسے کریں بجائے کہ اینٹی کریں، 6 مہینے کے بعد اپنی اسٹرگل کریں تو وہ زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ لیکن صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ابھی الیکشن ہونے چاہیے، تو کیا لگتا ہے ان کو ایسا اپنے پر جو ہے پورا ٹرسٹ ہے اپنے پر کہ میں ابھی الیکشن کرائیں گے تو ہم جیت جائیں گے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسا اگر ہو تو عمران خان کی حکومت آ جائے گی؟ کون کہہ رہے ہیں؟ عمران خان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے نا کہ الیکشن ابھی ہونے چاہیے۔ نہیں، عمران خان تو اس نظریے سے کہہ رہا ہے نا الیکشن ہونے چاہیے کہ بھی ریسنٹ میں اسمبلی سے گئے ہیں تو لوگ بالکل کوئی اچھا اقدام اپوزیشن کرنا بیٹھے، شہباز شریف صاحب ادھر ادھر بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، صحیح کر رہے ہیں، عوام کے دلوں میں کوئی سمپتی نہ آ جائے، کوئی ہمدردی نہ آ جائے، یا اچھاپن نہ آ جائے، اسی وجہ سے وہ شاید اس مطالبے کے تحت کہہ رہے ہیں۔ نہیں تو اصولی طور پہ دیکھا جائے کہ فوری الیکشن کا تو عمران خان صاحب کو نقصان ہو سکتا ہے ابھی ریسنٹلی، لیکن آج کل تو عوام ان کے ساتھ ہے، کیسے نقصان ہو سکتا ہے؟ ثاقب سلیم آپ کی طرف بڑھتے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے جو بلاول بھٹو کی دور اندیشی کی بات کی جا رہی ہے کہ عید کے بعد متوقع ہے کہ وہ لوگ جو ہیں اپنی تمام وزارتوں سے جو ہیں استعفے دے دیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ دور اندیشی ہے یا کچھ اور ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ پہلے تو میں مدثر صاحب نے اتنی اچھی تقریر کی ہے، میں تھوڑا سا اس کا جواب دینا چاہوں گا کہ جو انہوں نے 2 بڑی باتیں امپورٹنٹ کی ہیں۔ ایک تو یہ کہ مہنگائی کا جن، عوام پریشان، عمران خان کی کارکردگی اور جلسوں کی انہوں نے بات کی ہے، مشورہ بھی دے دیا ہے کہ جی شاید سیاسی مبصرین جو کہہ رہے ہیں وہ غلط بات کہہ رہے ہیں۔ اب سوال یہاں پہ یہ ہوتا ہے، میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں کہ یہ 3 سال کی جس کو کہا جا رہا ہے مہنگائی کا بوجھ عوام پہ ڈالا گیا ہے، بھائی 40-45 سال تو ان کی حکومتیں رہی ہیں جو یہ اس وقت حکومت پہ بیٹھ کے شور کرتے پھر رہے ہیں۔ اس وقت آپ لوگ سارے کہاں تھے؟ اس وقت یہ سارا شور شرابہ کہاں تھا؟ عوام تو دکھ تکلیف میں اس وقت تک پستی رہی ہے۔ مدثر بھائی ذرا سننے کا حوصلہ بھی رکھیں نا، ذرا سننے کا حوصلہ بھی رکھیں۔ میں نے آپ کی بات سنی ہے، ذرا سننے کا حوصلہ رکھیں، ٹائم دیجیے گا سر کو بولنے کا حوصلہ بھی رکھیں۔ جب آپ نے تنقید کی ہے، میں کسی ایک جماعت کے ساتھ نہیں ہوں، بات حقائق کی کرنی چاہیے۔ آپ یہ بتائیں کہ یہ جو 70 سال کا گند، جس میں قرضوں کا بوجھ، جس میں مہنگائی کا بوجھ، جس میں ترقیاتی منصوبے تباہ کیے گئے، صنعتیں ختم کی گئیں، پرائیویٹائزیشن بڑھائی گئیں، یہ ادارے تباہ کیے گئے، کیا 3 سال میں کوئی حکومت اسے مکمل کر سکتی ہے؟ اس حکومت نے، عمران خان کی حکومت نے سب سے پہلے جو پلاننگ کی اس میں اس نے 0 to 100% جانے کی کوشش کی ہے، اور اب بھی جو سارے معاملات ہیں معذرت کے ساتھ، آپ کہتے ہیں کہ 6 مہینے کا ٹائم ہو، 6 مہینے تو اگر ان کو مزید 1 مہینہ بھی دیا گیا، جو بچا کچا ملک ہے یہ لوٹ کے کھا جائیں گے۔ آپ اتنے ہمدرد ہیں اس قوم کے، بھائی پاکستان آگے بات کریں۔ آپ کا تو وہ نواز شریف صاحب علاج کروانے ملک سے باہر گئے تھے، جو اپنی حکومت میں یہاں اسپتال نہیں قائم کر سکے، غریبوں کا وہ کیا سوچیں گے؟ وہ ملک سے باہر بیٹھ کے وزارتیں بانٹ رہے ہیں۔ آپ نے کہا دور اندیشی نہیں ہے، سودے بازی ہے، سودے بازی کس طرح؟ لندن میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں، پنجاب میں 20 سیٹوں کی حمایت مانگی جا رہی ہے، سندھ میں 3 سے 4 سیٹیں ایڈجسٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے۔ خدا کا خوف کریں یار، یہ حکومت بنائیں گے، یہ بندر بانٹ کر رہے ہیں۔
इनके बाप में किसी में दम नहीं है कि हुकूमत को चला सके, सीधी सर पर जा सके। इमरान खान का बयानिया, मुल्क में साजिश की गई है, बैरूनी साजिश की गई है, पूरी कौम साथ खड़ी है, इदारे साथ खड़े, इदारों की जानिब से मदाखलत। सही सर, एक मिनट सर, साकिब बताइएगा कि फिर वो जो वो साजिश की गई है आपके ख्याल में, जो अमेरिकन ऑफिसर बलीगला में अमेरिकन ऑफिसर मुलाकातें करते हैं, ये बात ना करे, वो बयानी का सबको पता चल गया। बाकी रही बात नहीं, मुलाकातें वो मुसलमान पूरी बात करें ना, पूरी बात करें। वो अमेरिकन पार्लियामेंटेरियन मुसलमान रुकन है, वो पहले भी आई है, उसने वहां 1000 केसेस मुसलमानों के उठाए हैं। इस पे खड़ा करें। कश्मीर के खिलाफ बात करने की हिम्मत किसी की नहीं थी, उसने अमेरिकन पार्लियामेंट में खड़े होकर आवाज उठाई है। सर जो बात है उसकी बात करें। सर साकिब बताइए कि यहाँ पे अवाम को गुमराह, ये खबरें तो देता लोग दूरी है ना, ये तो वही एजेंडा है, बैरूनी एजेंडा। आप बैठे हैं ना, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट आई थी तो जीडीपी की शरह क्या थी? उस वक्त शरह थी 5.2%। अभी पीटीआई की हुकूमत गई तो उस वक्त जीडीपी की शरह क्या थी? 2.1%। जीडीपी कहाँ से कहाँ थी, कहाँ से कहाँ लाएगी? चीनी कितने? यार ये जो आपने 2.1 पर ये जो 2 पहले थोड़ा सा इकोनॉमी को दुरुस्त कर लेते हैं। 2.1% का मतलब ये हो गया हम लोग तो दिवालिया हो गया। पाकिस्तान की टोटल रिजर्व सर, पाकिस्तान के टोटल रिजर्व इसके सरब पे 5.7% की ग्रोथ रेट। सर को खुदा का खौफ करें। साकिब सर बताइएगा कि आपको क्या लगता है इस्तीफे दिए जाएंगे इनकी तरफ से या नहीं? माशी तजियाकार से बात करें, वो सही जवाब देगा। सर मुदस्सिर यहाँ पे सुनिएगा। सर मुदस्सिर शरह मंफी में चली गई थी। और दूसरी बात, चले अब बस बता रही है, अब किरदार अदा कर ले। आते ही जाली इश्तिहारात बनाने शुरू कर दिए, आटे चीनी के रेट के ऊपर, यूटिलिटी स्टोर के ऊपर सब्सिडाइज रेटों पर दिया, अपने लोगों को बंदर बांट जारी है। सही सर, साकिब बताइएगा इश्तिहारात की मद में जो पैसा आ रहा है। सर साकिब मुझे बताइएगा कौम का, आप कहिए सर साकिब। चलिए ठीक है, मान लेते हैं कि महंगाई थी 3 साल, 70 साल में चीनी 55 थी, तो 3 साल में तो चीनी माफिया के खिलाफ कार्रवाई की है। सर साकिब माफिया के खिलाफ कार्रवाई की, जहांगीर तरीन को बंद किया। यही तो नतीजा नजर आया कि आखिर में सारे लोटे मफाद परस्त लोटे जो है वो हुकूमत गिराने में किरदार अदा किया। इनके कारोबार बंद किए। चलिए ठीक है सर साकिब, मुझे ने कारोबार बंद किए पूरे ठीक है सर मुदस्सिर, एक मिनट सवाल का जवाब देने दें। खान साहब अच्छे ठीक है सर साकिब बताइएगा मुझे। पाकिस्तान की पॉलिसी अच्छी थी सर। ठीक है सर साकिब, मुझे ये बताएं कि आपको लगता है कि इस्तीफे दिए जाएंगे इनकी तरफ से या नहीं? और जबकि आप कह रहे हैं कि ये तो 4 वजारतें मिले और हुकूमत में, तो आपको क्या लगता है कि इस्तीफा दिए जाएंगे? मैं ये नहीं कह रहा कि ये वजारतें चाह रहे हैं या नहीं चाह रहे हैं। पार्टी का इनका अपना फैसला हो सकता है, मुझे साहब की खबर है। ठीक है, लेकिन आपको लगता है कि इस्तीफे दे देंगे? देखिए ये मफादात की जंग है। सही, मफादात की जंग है, ये आईनी ओहदों की जंग है। आईनी ओहदों पर बहस हो रही है कि जरदारी साहब को सदर बनाया जाए, गवर्नरशिप के रोले पड़े हुए हैं। वजारतों का जाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना किरदार होगा, जिसमें वो कोशिश कर रही है कि जितना मुदस्सिर साहब बता रहे हैं कि मुल्क में तबाही हुई है, जीडीपी गिर गया, ये गिर गया, तो उसका सारा जितना भी गंद है वो सारा मुस्लिम मून पे जाए। और आपको पता ही है कि बजट का भी ऐलान कर दिया उन्होंने कि बजट के जून के पहले हफ्ते में इन्होंने बजट ले आना है। भाई जब पाकिस्तान के पास पैसे ही नहीं है, आप बजट बनाएंगे कैसे? ये बता दें शॉर्टली, मैं आपको टाइम कम लूंगा। आते ही वज़ीर आज़म साहब ने कहा तनख्वाहों में इजाफा कर दिया, आते ही मेट्रो स्टार्ट हो गई, मेट्रो को 1-1.5 महीने के लिए आपने रिलीव कर दिया रमजानों में। ये पैसा कहां से आया है? पाकिस्तान के खजाने में पड़ा था तो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। चीनी आटे पे सब्सिडी आपने दी है, कहां से दी है? क्या रायवंड के महल से लेकर आई है, जरदारी अपने घर से लेकर आई है? सही सर मुदस्सिर बताइएगा कि आपको नहीं लगता कि बिजली आते साथ ही शॉर्टफॉल बहुत ज्यादा शुरू हो गया, लोड शेडिंग, गैर एलानिया लोड शेडिंग भी हो रही है, तो इन्हीं की हुकूमत का ये क्या हो रहा है? जब इमरान खान की हुकूमत थी तब तो लोड शेडिंग नहीं थी, ये अचानक होगी जबकि इनकी हुकूमत आई, तो इस हवाले से क्या कहेंगे, क्या लगता है आपको? ये तो गलत से भी आप ना डालें ना, मुशर्रफ दौर से लोड शेडिंग है नहीं सर थी, लेकिन अब देखिए कम हो चुकी थी। जी कम हो चुकी थी सर, अब काफी ऐसे से सर, लेकिन अभी ज्यादा हो गया है और गैर एलानिया भी है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं थोड़ी सी बात इंटरप्ट कर रहा हूँ। मुदस्सिर साहब, आप सहाफियों को तो दावतें आ रही हैं, वजीर आजम हाउस से। ये दूसरी दावत थी आज इफ्तार पार्टी की, तो आप लोगों को कहां नजर आएंगी सारी चीजें?
وہ تو جی اپنے اپنے لوگوں کو بتا کے اس اینگل میں تو دیکھیں نا کہ آپ عوام نہیں تو سر آپ کو نہیں لگتا کہ بہت بڑا مسئلہ ہے جو عوام کو فوری حل کرنا چاہیے؟ رمضان کا مہینہ ہے سر مدثر مجھے یہاں پہ سنیا، ملک کو تباہ کر دیا. سر مجھے بتائیے کہ آپ کو نہیں لگتا آپ دونوں کو کہ ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت رمضان کا مہینہ ہے، اتنا بابرکت مہینہ ہے، ختم ہونے والا، لیکن بجلی کا شارٹ فال جو آپ کو پتا ہے بہت زیادہ طویل ہے اور گھنٹوں پر محیط ہے. اس کے ساتھ عمران خان نے کہا کہ وہ اسلام آباد میں جو کال دیں گے تو تیار ہیں، جو ان کے جیالے ہیں اور باقی پارٹیز کے بھی، پاکستان کو پوری عوام کو انہوں نے کہا کہ پوری عوام، بے شک وہ نون لیگ کے ہیں، بے شک میرے ہیں، جس بھی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں میری کال کا انتظار کریں اور نکلیں، اپنے ملک کے لیے نکلے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ دوبارہ جو 2014 کا جو ماحول بننے جا رہا ہے اور اسلام آباد میں دوبارہ سے جلسے جلوس ہوں گے، اور کیا عمران خان اپنا ہدف حاصل کر لیں گے؟ ثاقب سر پہلے آپ بتائیے گا، پھر مدثر سر کی طرف چلتے ہیں. دیکھیں اہداف سمپل سا ہے کہ اس ملک میں سازش کی گئی ہے، بیرونی سازش کی گئی ہے جس میں امریکہ کا بڑا اہم کردار ہے. حکومت کو گرایا گیا ہے، حکومت کا تختہ پلٹا گیا ہے. جمہوری نظام کی باتیں کرنے والے یہ بھول گئے آئین شکنی انہوں نے کی ہے. راتوں کو عدالتیں لگاتے ہو، یار کو خدا کا خوف کرو. راتوں کو آپ ایک بندہ آپ نے رکھا ہوا ہے پورے پاکستان میں جو کسی بھی وقت کہیں سے اٹھتا ہے، رات کو چلا جاتا ہے، اس کی پٹیشن، اس کی درخواست بھائی کیسے موصول ہو رہی ہے. میں بھی ایک عام شہری ہوں، رات میرے ساتھ کوئی کاروائی ہو جاتی ہے، میں عدالت جاتا ہوں، ایف آئی آر کروانے کے بعد میری رجسٹرار درخواست لے گا، میں کس سے دروازہ بجاؤں گا؟ یہ کون شخص ہے مولوی؟ سامنے لاؤ اس کو، بتاؤ نا ہمیں کہ وہ کیا رہا ہے، کون سا ایسا بندہ ہے، کس سے کہنے کے بعد راتوں کو عدالتوں میں جاتا ہے؟ سر تو آپ کو لگتا ہے کہ دوبارہ سے ماحول بنے گا 2014 والا؟ دیکھیں بات 2014 کی نہیں ہے، بات یہ ہے اس ملک میں انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے. عدالتوں کو انصاف دینا ہوگا، عدالتوں کو بتانا ہوگا، انصاف کے تقاضے پورے کرنے ہوں گے. دیکھیں قانون کے تقاضے پورے کرنے ہوں گے. اگر یہ تقاضے پورے نہیں کریں گے تو جو 2014 میں ہوا تھا اس سے بڑھ کر آپ کو 2022 میں نظر آئے گا. عوام ساتھ ہے عمران خان کا، گورنمنٹ نامنظور کے نعرے پورے پاکستان میں ہے، پوری دنیا میں ہے. اور ایک اور بڑی اہم بات، قومی سلامتی کا اجلاس بھائی جان آج بلا لیا آپ نے، ٹھیک ہے، یہ اجلاس آپ نے بلایا ہے. اس وقت آپ اجلاس میں کیوں نہیں شریک ہوئے تھے جب عمران خان چیخ کے کہہ رہا تھا، آپ کو دعوتیں دی گئی تھی آپ آئیں، مراسلے کو دیکھیں، بیٹھ کے بحث کریں، سچ اور جھوٹ جو بھی ہے حقائق سامنے لائے جائیں. آج آپ نے اسد مجید کو بلا لیا ہے کہ اسد مجید آگے بریفنگ دے. آج آپ نے قومی سلامتی کے تمام اداروں کو بلا لیا، ریاستی اداروں کو، تینوں مسلح افواج کے افسران وہاں موجود ہیں. آپ یہ بتائیں بھائی، جب حکومت کے خلاف سازش ہوئی تھی تب آپ کو بلایا گیا تھا، آپ کیوں نہیں آئے تھے؟ تب آپ کو صرف لگتا تھا نہیں حکومت چلی جائے، حکومت کمیشن بنا دے گی، کمیشن بنائے. عمران خان نے اس مطالبہ کیا ہے سپریم کورٹ میں اوپن ہیئرنگ ہو، ورنہ 2022 کا یقینی طور پر اگر عمران خان کی کال اسلام آباد کے لیے دے دی گئی، آپ یقین مانیے اس حکومت کا نہ صرف تختہ الٹے گا، یہ ان لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ ملک میں پھر انتشار ایسا پھیلے گا خاطر نخواستہ کہ ہمارے ریاستی ادارے اپنی عوام کے سامنے کھڑے ہوئے. صحیح وقت اختتام پذیر ہوا. مدثر حسین سر آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی سر آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی کہہ رہے ہیں آخر میں کہنا چاہوں گا جو ثاقب صاحب کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ چیخے بھی نہ، اس کی جو چیلنج کیا جائے اختیار کو، اس کی باتوں کو چیلنج کیا جائے، وہ خاموشی سے برداشت کیا جائے. وہ جو فیصلے من پسند کہے خان صاحب من پسند نہیں، ٹائمنگ بتا دیں. رات کو 12 بجے مولوی کہاں سے پہنچ جاتا ہے؟ کون سا مولوی ہے؟ آپ یہ بتائیں، رات کو کورٹ چلے جائیں، آپ کورٹ چلے جائیں، شام کو 4 بجے کورٹ بند ہوتے، بارش نہیں ملتی ہے عید کے بعد، تو خدا کا خوف کریں بھائی. ثاقب سر ایک منٹ انہیں بولے گے مدثر سر کو. مدثر سر آپ بولیں. قانون اس لیے سرگرم ہوتا ہے کہ اس کی قانون کی دھجیاں نہ اڑائے. قانون یہ نہ کہیں کہ قانون میں اگر ماڈل ٹاؤن کا واقعہ بھی اس وقت اس کی کیس کا فیصلہ آیا ہوتا اور اس کی کوئی دھجیاں اڑاتا تو سپریم کورٹ کا حق بنتا تھا وہ فوری رات کو 1 بجے میں عدالت لگا کے عدالت لگائی، شہباز شریف کو سزا دی، اس وقت کے خادم اعلیٰ کو سزا دی، آج تک اس کا مقدمہ نہیں ہو سکا. لوگ انصاف کے منتظر ہیں. ایک منٹ ثاقب سر، ایک منٹ. ثاقب سر ایک منٹ. الیکشن کرانے کا فیصلہ دیا تھا، وہ ووٹنگ ہو گیا تھا، وہ تو فیصلہ دیا تھا انہوں نے. کس چیز کا فیصلہ دیا تھا سر؟ کس چیز کا فیصلہ دیا تھا؟ آج بھی بچے انصاف کے لیے منتظر ہیں کہ میری ماں باپ بہن بھائی کو کیوں مارا گیا ہے. صحیح، ایک منٹ سر، ایک منٹ ثاقب سر. وہ کیا کہتے ہیں، وہ پروسیکیوٹر آئے گا، اس کا جو عدالت میں شواہد پیش کروائے گا، ویک کروائے گا، گورنمنٹ کا کام ہے، گورنمنٹ ہی اس کو جی سر مدثر، آپ کو لگتا ہے کہ 2014 کا جو ماحول دوبارہ بنے گا اور اگر وہ کال دے دیتے ہیں تو عمران خان اپنا اہداف حاصل کر لے گا؟ آپ کو لگتا ہے کیا آپ عمران خان اگر کال دیتا ہے تو اپنے اہداف حاصل کر لے گا؟ وہ کہتے ہیں ڈنگ نکل چکا ہے، وہ ڈنگ کا پہلا ڈنگ کا اثر ہوتا ہے، وہ نکل چکا ہے، وہ لگ گیا، لوگوں کو سمجھ آ گئی، اب وہ نہیں اثر ہوگا، اب اتنا وہ ہائپ کریٹ نہیں کر پائے گا عمران خان صاحب. اب
अब वो एक जस्ट फ्रॉम माजी की पार्टी 85 में जुनेजो रहेगी, 2001 में काफ लीग बन गई और 2014 में पीटीआई बनी थी जो 2022 में, ये माजी की पार्टियां डिक्लेयर हो गई है, ये इसी तरह इनका रोल रहेगा, जस्ट 2 और 3 सीट्स ओनली बस। सही, इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पजीर हुआ जाता है इस बात के साथ कि ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि किसा सियासी माहौल बनता है, क्या आने वाली जो आई हुकूमत है, नई हुकूमत है, वो मुल्क को इन मसाइल से, इन गंभीर मसाइल से निकाल पाएगी या नहीं, और इमरान खान की कॉल का क्या होगा, क्या वो अपने अहदाफ हासिल कर सकेंगे या नहीं। इसके साथ ही और ये भी देखेंगे कि क्या भुट्टो की जो है पार्टी है वो जो है बिलावल भुट्टो के कहने पे या उनकी जो भी उनके अंदर के मामलात हैं वो लोग इस्तीफे देंगे या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके साथ ही इजाजत दीजिए अपने मेजबान अनम नकवी को। अल्लाह हाफिज।